बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हरफ हरफ हकीकत में आज का मौजू है, हम क्या करते हैं। हम अजब लोग हैं, मौके ज़ाय कर देते हैं, फिर उनकी तलाश शुरू कर देते हैं। जाने के बाद कौन वापस आता है। मौका तो कभी वापस नहीं आया, जो गया वो वापस नहीं आया, और जो वापस आया वो नहीं था जो गया था, वो कुछ और ही था। धागा टूट जाए तो उसे जोड़ा जा सकता है, लेकिन गिरा ज़रूर लग जाती है। हम हमेशा हसरत में रहते हैं क्योंकि वक़्त से पीछे रहते हैं, और कभी कभी हम ख्वाबों में रहते हैं क्योंकि वक़्त से आगे निकल जाते हैं। हम वक़्त के साथ क्यों नहीं चलते, हम क्या करते हैं। हमें याद है कि हमसे क्या छिन गया है। हमारे पास एक नेमत थी जो मांगे बगैर मिली थी, बहिश्त। हमने कदर न की उस नेमत की, और नतीजा ये कि आज सबसे बड़ी आरज़ू यही है, वो जो कभी हासिल था दोबारा हासिल हो जाए। हम मांगते हैं वो जो हमें दिया जा चुका था। हम क्या करते हैं। बहिश्त शायद ऐसी नेमत ही का नाम है जिसको खो देने के बाद उसकी तलाश शुरू हो जाए। हम अपनी अपनी बहिश्त से महरूम होकर अपनी अपनी बहिश्त की तलाश में सरगर्दां हैं। क्या हम खोई हुई नेमत के मुतलाशी हैं। क्या हम छोड़ी हुई मंजिल के मुसाफिर हैं। क्या हम भूले हुए ज़माने की यादों में गुम हैं। क्या हम अपने अधूरे ख्वाबों के पूरा होने के मुंतज़र हैं। क्या हम छिनी हुई मताए बेबहा के गम में मुब्तला हैं। हमें कुछ भी मिल जाए हम गिला ज़रूर करते हैं। हम क्या करते हैं। शायद हम अपनी अना के बेजान घोड़े पर सवार हैं। हम फासले तय करते रहते हैं लेकिन सफ़र नहीं कटता। हम ज़िंदगी के तवील सफ़र की सोबतें उठाते रहते हैं, और अंजाम कार हमें मालूम होता है कि हमने कुल सफ़र घर से कब्रिस्तान तक ही किया है। हम मर मर के मरते हैं, हम आसानी से क्यों नहीं मरते। क्या हकीकत तस्लीम करना हमारे लिए नामुमकिन है। क्या ये हमारी अना की तौहीन है। गम की आंधियाँ दरख्त को गिरा देती हैं, लेकिन दरख्त का साया अना पर अड़ा रहता है, वो गिरने को तैयार ही नहीं होता। उसे लाख समझाओ कि भाई वो दरख्त तो गिर गया जिसका तू साया है, वो सुनी अनसुनी कर देता है। वो शर्मिंदा होने पर भी शर्मिंदा नहीं होता। सल्तनत चली जाए बोए सुल्तानी नहीं जाती। हम अपनी बात ख्वाह गलत ही क्यों ना हो नहीं छोड़ सकते। हम दोस्त को छोड़ देते हैं, बहस को नहीं छोड़ते। हम मुबाहिसे जीतने की तमन्ना में अपने साथी हार बैठते हैं। काफ़िला ख़त्म हो जाए तो हमारी सरदारी ख़त्म नहीं होती। हम कुछ भी तो तस्लीम नहीं करते। हम दूसरों की हकीकत तो किसी कीमत पर तस्लीम करने को कतन तैयार नहीं होते। हमारा बाप ख्वाह 10 मरतबा मर जाए, हम खुद को यतीम मानने से इनकारी होते हैं। हम मुर्गे की तरह अकड़ते रहते हैं, ज़िबा होने से पहले भी बांग ज़रूर देते हैं। हम अपने होने का ऐलान करते करते अनहोनी की लपेट में आ जाते हैं। हम एक नामालूम खौफ में मुब्तला हैं, लेकिन हम दूसरों को खौफज़दा करने के अमल से बाज नहीं आते। जब हम डरा रहे होते हैं, हम दर हकीकत डर रहे होते हैं। हम ताकत के ज़रिए से लोगों को अपना बनाते हैं, और लोग कभी भी हमारे नहीं होते। हम सिर्फ़ मफादात से मोहब्बत करते हैं। इंसानों से मोहब्बत करना हमें नहीं आता। हमने इंसानों से मोहब्बत करना छोड़ दिया है। हम सिर्फ़ एक इंसान से मोहब्बत कर सकते हैं, अपना आप। हम खुद से मोहब्बत करते हैं, अपनी परस्तिश करते हैं। हम सिर्फ़ अपनी शक्ल पर फरीफ्ता होते हैं, अपने कसीदे सुनते हैं और समझते हैं कि लोग सच कह रहे हैं। हम खुश फहमी की गलत फहमियों में रहना पसंद करते हैं। हम खुद को बस ममूर मिन अल्लाह ही समझते हैं, और लोगों को अपनी रियाया होने के अलावा कोई मुकाम देने को तैयार नहीं। हम खुद को ताहियात शहंशाह बने रहने का हक़ दे चुके हैं। हम खुद को सैयद, मुग़ल, गज़नवी, सूरी, गौरी, बल्कि मरहट्टा और राजपूत नस्ल से मुतल्लक करते हैं, और फ़ख्र करते हैं कि पदरम सुल्तान बुवद। हम सिर्फ़ इंसान होने को काबिल इज़्ज़त नहीं समझ सकते। आला किरदार और आला एहसास की अदम मौजूदगी में भी आला नस्ल से वाबस्तगी हमारे लिए काबिल इज़्ज़त है। हमें कबीले और बरादरियों पर नाज है, सिर्फ़ शर्फ़ इंसानियत हमारे लिए बेमानी है। हम दौलत को ज़रूर वक़्त देते हैं, बशर्ते कि हमारे पास हो। अगर यही दौलत दूसरों के पास हो तो हम कहते हैं ये सब गरीबों का हिस्सा है, मज़दूरों का हक़ है, ये सब नाजायज़ कमाई है, ये सब हराम का माल है। रिश्वतखोर जलील कमीने लोग। इज़्ज़त वाले लोग तो सिर्फ़ हम हैं। क्या हम सिर्फ़ तज्ज़िये करते रहते हैं।
ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم صبح ہوتے ہی گلہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ غیبت ہمارا پسندیدہ مشغلہ ہے۔ ہم کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی کے خلاف ہی بولیں گے۔ غیبت کے بارے میں اللہ کریم کا ارشاد ہے کہ غیبت کرنے والا ایسے ہے جیسے کوئی اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے۔ ہم نے سن رکھا ہے لیکن کیا کیا جائے؟ غیبت ہماری عادت ہے۔ گلے شکوے، الزام تراشی، عیب جوئی وغیرہ کا فن اور علم ہم نے اخبارات سے حاصل کیا ہے۔ میدان سیاست کی عنایت ہے یہ علم۔ ہم موسم کا گلہ کرتے ہیں، ہم خدا کا گلہ کرتے ہیں، ہم وقت کی حکومت کا گلہ کرتے ہیں، ہم اپنے اکابرین کا گلہ کرتے ہیں، ہم افسروں کا گلہ کرتے ہیں، افسر ماتحتوں کا گلہ کرتے ہیں، بچے ماں باپ کا گلہ کرتے ہیں، والدین اپنی اولاد کا گلہ کرتے ہیں۔ کون کس کا گلہ نہیں کرتا؟ اگر غیبت اور گلہ چھوڑ دیں تو شاید ہم تعمیری دور میں داخل ہو جائیں۔ غیبت کے بارے میں ایک دفعہ کسی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، غیبت کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کسی انسان کی عدم موجودگی میں اس کے بارے میں وہ بات کرنا جو اس کے منہ پر نہیں کی جا سکتی۔ سائل نے عرض کیا کہ اگر اس کے منہ پر کہہ دیا جائے تو؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو یہ بے حیائی ہوگی۔ بہرحال ہم لوگ شکوے اور شکایتیں سننے اور سنانے کے عذاب میں مبتلا ہیں۔ ہم صرف باتیں کرتے ہیں، کام نہیں کرتے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم زندگی بھر زندہ رہنے کے فارمولے سیکھتے رہتے ہیں، اور جب زندگی اندر سے ختم ہو جاتی ہے ہم بے بس ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہم نے موت کا فارمولہ تو سیکھا ہی نہیں ہوتا، بس بغیر فارمولے کے مر جاتے ہیں۔ اسلام نے بامقصد زندگی کے ساتھ ساتھ بامقصد موت کا فارمولہ بتایا ہے کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے گئے انہیں مردہ نہ کہو، بلکہ وہ زندہ ہیں، صرف دیکھنے والوں کو شعور نہیں۔ ایسی موت کہ زندگی اور موت پیدا کرنے والے کا حکم ہے کہ یہ زندہ ہے۔ موت کا یہ فارمولہ ہم بھول گئے۔ ہم مرتے نہیں ہیں، ہم صرف مارے جاتے ہیں۔ سسکتی اور کراہتی ہوئی موت عذاب ہے۔ ہم نے تڑپنے پھڑکنے کی توفیق مانگنا چھوڑ دیا ہے۔ ہم میں دل مرتضیٰ نہیں، سوز صدیق نہیں۔ زندگی صرف زندہ رہنے کی تمنا میں گزرے گی تو موت ایک مصیبت بن کے آئے گی، اور اگر زندگی مقصد کے لیے گزاری تو موت قبولیت کی سند بن کے آئے گی، حیات جاویداں لائے گی۔ ہم غور ہی نہیں کرتے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم ہر وقت بھاگے چلے جاتے ہیں، افراتفری کا عالم، دفتر کو جانا، دفتر سے جانا۔ 50 سال کی نوکری میں 30 سال تو مدت ملازمت ہے، اور باقی کے سال ہم نے طاقت کے بل پر حاصل کر رکھے ہوتے ہیں۔ ہم توسیع مدت ملازمت حاصل کرتے رہتے ہیں۔ ہاں تو 50 سال کی نوکری میں ہم اتنا سفر کر جاتے ہیں کہ لوگ ابن بطوطہ اور مارکو پولو کے نام بھی بھول جائیں، لیکن ایک کولو کے بیل اور کنویں کے مینڈک کی طرح ہم وہیں رہتے ہیں۔ ہم چلتے رہتے ہیں لیکن فاصلے طے نہیں ہوتے۔ ہم راستے میں حائل ہونے والی ایک دیوار کو گراتے ہیں، اگلے دن ایک نئی دیوار راہ میں حائل ہو جاتی ہے۔ بس چل سو چل، کھیل جاری رہتا ہے۔ نہ ہم اپنے آشیانے چھوڑتے ہیں، نہ ہم کو ذوق پرواز عطا ہوتا ہے۔ ہم غلامی سے، پروگرام کی غلامی سے اتنے مانوس ہو گئے ہیں کہ ہمیں آزادی سے ڈر لگتا ہے۔ عمر تاریکیوں میں کاٹنے کے بعد ہمیں حقیقت کے اجالوں سے بھی ڈر لگتا ہے۔ ہم بہرحال بھاگتے رہتے ہیں، ہم بہت مصروف رہتے ہیں۔ غالباً ہم کسی شے کے تعاقب میں رہتے ہیں۔ یہ روشن شے لوب کی پری ہے۔ ہم اس کے پیچھے دوڑتے ہیں اور پری کا محافظ، خوف کا دیو ہمارے پیچھے ہوتا ہے۔ نہ ہم اس کو چھوڑتے ہیں اور نہ وہ ہمیں چھوڑتا ہے۔ ہمیں کون بتائے کہ لالچی ہمیشہ ڈرتا ہے؟ جس نے لالچ چھوڑ دیا وہ بس لا خوف اور لا یحزنون کی منزل میں داخل کر دیا گیا۔ ہم خود پر رحم نہیں کر سکتے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ کثرت مقاصد نے ہمارے لیے قلت سکون پیدا کر دی ہے۔ ہم بہت سی زندگیاں گزارتے ہیں، اس لیے ہمیں بہت سی اموات سے گزرنا پڑتا ہے۔ اگر مقصد مل جائے تو کثرت اموات سے بچا جا سکتا ہے۔ جن لوگوں نے زندگی سے کچھ حاصل کیا یا زندگی کو کچھ عطا کیا وہ لوگ وحدت مقصد والے لوگ تھے۔ نہ وہ خوفزدہ کیے جا سکتے تھے نہ خریدے جا سکتے تھے، اور نتیجہ یہ کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ ہیں، بلکہ وہی تو زندہ ہیں۔ لوگ زندگی میں مر جاتے ہیں اور وہ لوگ موت میں بھی زندہ ہیں۔ کیا ہم غور نہیں کر سکتے؟ ہم کیا کرتے ہیں؟ شکریہ۔
اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ نئے موضوع کے ساتھ نئی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔